Warning, this video is not suitable for all ages. Viewer discretion is advised. Assalamu alaikum viewers, welcome to another episode of Food for Thought series. व्यूवर्स, आज एक साल पूरा हुआ है उस डेडलीस्ट कॉन्फ्लिक्ट को जो फ़लस्तीन की ज़मीन पे पिछले साल 7 अक्टूबर 2023 को स्टार्ट हुआ। ये कॉन्फ्लिक्ट मुस्लिम्स और जूस के बीच में स्टार्ट हुआ 7 अक्टूबर को। ये बहुत ज़्यादा एस्केलेट हुआ है जिसकी वजह से अब तक 42,000 लोग अपनी ज़िंदगियां गंवा चुके हैं और उसके अलावा लाखों में लोग ज़ख्मी हैं। इस वक्त फ़लस्तीन की ज़मीन बहुत सारे क्राइसिस से गुजर रही है, जहाँ पे फूड शॉर्टेज है, जहाँ पे वाटर शॉर्टेज है और मुख्तलिफ किस्म की बीमारियाँ इमर्ज होने शुरू हो गई हैं। जैसे कि पोलियो के केसेस में अभी रिसेंटली बहुत ज़्यादा राइज होना शुरू हो गया है। व्यूअर्स, पैलेस्टाइन का इशू आजकल का नहीं है, पर इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड्स हैं जिसकी वजह से ये इशू एस्केलेट होते होते यहाँ तक पहुँचा है। आइए देखते हैं कुछ ऐसे बैकग्राउंड काजेस जिसकी वजह से पैलेस्टाइन की ज़मीन इस वक्त कत्ल व गारत का मरकज़ बनी हुई है। व्यूअर्स, हिस्टोरिकली ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि जिन लोगों के पास अपनी ज़मीनें भी नहीं थी और जिन लोगों के पास अपनी एक प्रॉपर कंट्री नहीं थी, जो पूरे यूरोप में इधर उधर भटक रहे थे, उन लोगों ने एक प्रॉपर मूवमेंट स्टार्ट की और वो मूवमेंट स्टार्ट करने के बाद विद इन 7 डिकेड्स उन लोगों ने एक प्रॉपर ज़मीन हासिल कर ली। और ये लोग कोई और नहीं, जूस थे। जूस ने जिस तरह से पैलेस्टाइन पे अपने एंसेस्ट्रियल लैंड यानी इसराइल को वहाँ पे स्टेब्लिश किया और उसके बाद वहाँ पे उन्होंने एक प्रॉपर मूवमेंट चलाई और उस मूवमेंट के थ्रू वो वहाँ पे फैल गए। आए नज़र डालते हैं उस हिस्टोरिकल फैक्ट्स पे जिनकी वजह से पैलेस्टाइन एक स्टेट से एक माइनॉरिटी में कन्वर्ट हो गया और उसकी जगह पे इसराइल ने अपना कब्जा जमा लिया। व्यूअर्स, ये सब शुरू होता है ओटोमन एम्पायर के दौर से। जिस टाइम में ओटोमन एम्पायर के पास पूरा मिडिल ईस्ट, बाल्कन के कुछ स्टेट्स पार्ट्स हुआ करते थे, उस दौरान 1897 में जूस ने एक मूवमेंट स्टार्ट की जिसको ज़ायोनिस्ट मूवमेंट कहते हैं। जूस जो पूरी दुनिया में एक प्रोसिक्यूशन के शिकार थे, वो इस प्रोसिक्यूशन से एस्केप होकर अपनी एक अलग से स्टेट बनाना चाहते थे और वो ये स्टेट अपनी एंसेस्ट्रियल लैंड यानी कि फ़लस्तीन में आबाद करना चाहते थे। फ़लस्तीन की ज़मीन तीनों इब्राहिमिक रिलीजन्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है। मुस्लिम्स के लिए वहाँ पे मस्जिद अल अक्सा है, हमारा पहला किबला। जूस के लिए वहाँ पे उनके टेम्पल्स हैं और क्रिश्चियंस के लिए वो बर्थ प्लेस ऑफ जीसस क्राइस्ट है। इसीलिए जूस अपनी उसी एंसेस्ट्रियल लैंड में जाना चाहते थे। ज़ायोनिस्ट मूवमेंट एक नेशनलिस्ट मूवमेंट है जिसको थियोडोर हेrzl ने 19th सेंचुरी में स्टार्ट किया। मूवमेंट के स्टार्ट होते ही जूस आहिस्ता आहिस्ता इस मूवमेंट के बेसिस रखना शुरू हो गए और कंसोलिडेशन के लिए वो पैलेस्टीन में स्लोली शिफ्टिंग करना शुरू हो गए थे। वहाँ पे जाके उन्होंने ज़मीनें खरीद करना शुरू कर दी और वहाँ पे रिहाइश इख्तियार करना शुरू कर दी। इसी दौरान दुनिया में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लगती है 1914 से। इस वर्ल्ड वॉर में ओटोमन एम्पायर, जर्मन्स एंड इटली एक साथ होते हैं और ये तीनों शिकस्त खा जाते हैं। शिकस्त खाने के बाद जो विनर पार्टी है वो इनको जोग्राफिकली डिसइंटीग्रेट करती है और जोग्राफिकली इनको इस तरह से वीक करती है कि ये दोबारा रिकंसोलिडेट होकर कभी भी जंग ना कर पाए। इस सब में ओटोमन एम्पायर की डिसइंटीग्रेशन हो जाती है और उसके बाद मॉडर्न जो मिडिल ईस्ट कंट्रीज आज प्रेजेंट हैं वो इमर्ज हो जाती हैं और इसी वजह से मुस्लिम्स की एक जॉइंट जो पावर होती है वो ख़त्म हो जाती है। स्काई-पीकॉट एग्रीमेंट एक एग्रीमेंट होता है ब्रिटिश गवर्नमेंट के बीच में और फ्रांस के बीच में, जिस एग्रीमेंट के थ्रू पैलेस्टाइन की ज़मीन ब्रिटिश को दी जाती है। जब ब्रिटिश का कंट्रोल प्रॉपरली पैलेस्टाइन लैंड पे एस्टेब्लिश हो जाता है तो ब्रिटिश का एक फॉरेन सेक्रेटरी जेम्स बेलफोर्ड डिक्लेरेशन पेश करता है। इस डिक्लेरेशन के थ्रू एक पब्लिक स्टेटमेंट दी जाती है कि जूस को राइट है कि वो अपनी एंसेस्ट्रियल लैंड में अपना एक कंट्री फॉर्म करें और ब्रिटिश गवर्नमेंट उनको ये काम करने में अपनी पूरी सपोर्ट देगी। ज़ायोनिस्ट मूवमेंट स्टार्ट होने के बाद जूस आहिस्ता आहिस्ता दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से पैलेस्टीन की तरफ शिफ्ट हो रहे थे। लेकिन जब 1913 में जर्मनी में नाजीज़ का राइज हुआ, उस दौरान हज़ारों की तादाद में जूस माइग्रेट करके आ गए पैलेस्टीन में। पैलेस्टीन की लैंड में जूस का इतना ज़्यादा इन्फ्लक्स होना अरब्स के लिए एक थ्रेट बन गया, जिसको काउंटर करने के लिए अरब्स ने एक प्रॉपर मूवमेंट चलाई। ये मूवमेंट चलते चलते काफ़ी सारे वायलेंसेस की तरफ बढ़ने लगी। यूनाइटेड नेशंस ने अपना रेजोल्यूशन 181 दिया जिसको हम पैलेस्टीन पार्टीशन प्लान भी कहते हैं और इस पार्टीशन प्लान में उन्होंने क्लियरली बताया कि किस तरह पैलेस्टीन की लैंड जूस के बीच में और अरब के बीच में डिवाइड हो सकती है। पार्टीशन प्लान कुछ इस तरह था कि 55% पैलेस्टीन की लैंड जूस के पास चली जानी थी और 45% पैलेस्टीन की लैंड अरब्स के पास चली जानी थी। तो इसी तरह जेरूसलम इंटरनेशनल कस्टडी में चला जाता। इस सारे इवेंट के बाद एक सीरीज ऑफ वॉर स्टार्ट हो गई बिटवीन अरब्स एंड जूस। इन वॉर्स में 22 दफ़ा ऐसा हुआ कि बाकी अरब कंट्रीज़ ने भी पार्टिसिपेट किया और इन दी एंड बाकी अरब कंट्रीज़ ने
اسرائیل کے ساتھ پیس ٹریٹیز کرتی، جیسے کہ فرسٹ پیس ٹریٹی ایجپٹ نے کی تھی اسرائیل کے ساتھ۔ آئے دیکھتے ہیں ان وارز کو اور فوکس کرتے ہیں کہ کس طرح یہ وارز ہیں۔ عربس وار اگینسٹ اسرائیل جو فرسٹ ہوئی تھی وہ 1948 سے 1949 تک ہوئی تھی، جس میں ایجپٹ، جارڈن، عراق اور سیریا شامل تھے۔ یہ وار اسرائیلی جیت گئے۔ اسرائیلیوں نے 7,50,000 فلسطینینز کو ایکسپیل کیا اور اس کے علاوہ 78% فلسطینین لینڈ کو کیپچر بھی کر لیا۔ اس کے بعد 1967 میں اسرائیل نے عرب کنٹریز کے خلاف وار سٹارٹ کی، جس کو 6 ڈیز وار بھی کہا جاتا ہے۔ اس وار میں اسرائیل کو ویسٹ بینک اور غزہ اسٹرپ کا بھی کنٹرول مل گیا تھا۔ عرب اسرائیل وار 1973 بھی ہوئی تھی۔ اس وار میں اسرائیل کو کافی سارے سیٹ بیکس ملے، لیکن پھر ایجپٹ اور اسرائیل نے ایک پیس ٹریٹی سائن کر لی تھی۔ اگر آج ہم دیکھیں تو فلسطینینز کی 30 ملین پاپولیشن ہے، جس میں سے کافی سارے ملک چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ کافی ایسے ہیں جو غزہ اسٹرپ اور ویسٹ بینک میں ابھی بھی رہائش پذیر ہیں۔ 3 ملین ویسٹ بینک میں ہیں اور 2.2 ملین غزہ اسٹرپ میں رہائش پذیر ہیں، جبکہ 1.9 ملین فلسطینینز اسرائیلین سٹیزن ہیں۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں کہ سب سے بڑی پولیٹیکل لیڈرشپ جو اس ٹائم غزہ اسٹرپ میں موجود ہے وہ حماس ہے۔ حماس کا وجود 1987 میں ہوا تھا، جو کہ ایک جہادسٹ گروپ کے طور پہ ہوا تھا۔ ان کا کام فلسطین کی آزادی تھا۔ حماس نے اسرائیل کو ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیا تھا اور اس کو ایران اور سیریا سے سپورٹ تھی، اور اسی حماس گروپ نے 7 اکتوبر 2023 کو فارمل اٹیک لانچ کیا تھا اسرائیل پہ۔ اس اٹیک کے بعد اسرائیل نے بہت ہی فورسفلی ریٹیلیٹ کیا اور ریٹیلیشن میں انہوں نے 42,000 لوگوں کو مار دیا اس ٹائم تک۔ اس کے علاوہ غزہ اسٹرپ اور ویسٹ بینک میں کوئی بھی انفراسٹرکچر نہیں رہا۔ اسکولز، کالجز، ہاسپٹلز، روڈز سب کچھ ڈسٹرائے ہو چکا ہے۔ وہاں پہ فوڈ اور واٹر کی شارٹیجز ہیں، اور اس کے علاوہ مختلف قسم کی ڈیزیزز ظاہر ہو رہی ہیں، جیسے کہ ایمرجنس آف پولیو، جو کہ ایک بہت ہی ڈپلوریبل سچویشن ہے۔ اگر اس کو ٹائم ڈیٹیل نہیں کیا گیا اور دنیا نے انٹروین نہ کیا تو ہم ایک اور ریجنل وار کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ وار صرف اسرائیل اور فلسطین تک نہیں رہے گی، یہ اسکلیٹ ہوتی جا رہی ہے، لبنان تک پہنچ گئی ہے، اور لبنان میں اسرائیل نے اپنے گراؤنڈ آپریشن سے سٹارٹ کر دیے ہیں۔ لبنان میں حزب اللہ لیڈر کو مارنا اور پھر ایران کا اس کا ریٹیلیٹ کرنا ریجن کو ایک ایسی وار کی طرف دھکیل رہا ہے جو کہ نہ صرف مڈل ایسٹ تک رہے گی بلکہ یہ ورلڈ وار کا شیپ بھی اختیار کر سکتی ہے۔ ان کنٹریز کے مختلف الائز ہیں، جیسے کہ اسرائیل اور امریکہ آپس میں الائز ہیں، اور امریکہ نے اپنے اینیمیز کی لسٹ جاری کی ہے۔ اس اینیمی لسٹ میں ایران، رشیا، چائنا، نارتھ کوریا اور اس ٹائپ کے ادر کنٹریز بھی شامل ہیں۔ اسی طرح سے ایران اور رشیا آپس میں کولیبریٹ کریں گے، اور ایسے کنٹریز جن کی ایران سے کوئی ایفیلیشن ہے، وہ ریلیجس ہوں یا وہ پولیٹیکل ہوں، جس بھی حساب سے، وہ بھی ایران کو سپورٹ کریں گے، اور یہ ایونچولی ایک ریجنل سے گلوبل وار کی طرف سے جائے گی۔ ان سارے ایشوز سے ڈیل کرنے کے لیے ہمیں کور ایشو کو سالو کرنا پڑے گا۔ کور ایشو یہ ہے کہ فلسطین اور اسرائیل کے بیچ میں ایک سیز فائر اگریمنٹ ہونا چاہیے، پرزنرز ایکسچینج ہو، سیز فائر اگریمنٹ ہو، اور اس سیز فائر کو ایکسٹینڈ کرتے جانا چاہیے تاکہ ایونچولی جو سچویشن ہے وہ نارملائز ہو اور لوگ واپس اپنی نارمل لائف میں لوٹیں، اور اس طرح سے ریجنل وار سے اوائڈ کیا جائے۔ اسرائیل اور فلسطین ایشو کا سولوشن کیا ہے؟ ایک تو سولوشن یہ ہے کہ جو UN چارٹر نے 181 آرٹیکل دیا تھا اس حساب سے اس کو سالو کیا جائے، یعنی کہ 45% لینڈ فلسطینینز کو دی جائے اور 55% لینڈ اسرائیلیز کو دی جائے، جیوز کو دی جائے، اور اس حساب سے جیروسلم انٹرنیشنل کنٹرول میں ہو اور اس کے ساتھ بارڈر اسٹیبلش ہو جائیں۔ اس ایشو کا ون اسٹیٹ سولوشن بھی ہے۔ کافی اسکالرز اس سولوشن کو ایڈوکیٹ کرتے ہیں۔ وہ سولوشن یہ ہے کہ فلسطینینز اور اسرائیلیز دونوں ایک ساتھ ایک کنٹری میں رہیں اور وہ کنٹری سیکولر ہو، اسٹیٹ کا ریلیجن سے کوئی بھی واسطہ نہ ہو، اسٹیٹ سیپریٹ انٹیٹی ہو اور ریلیجن ہر کوئی خود پریکٹس کرے۔ اس کے علاوہ ایک 3 اسٹیٹ سولوشن بھی ہے۔ 3 اسٹیٹ سولوشن یہ ہے کہ ویسٹ بینک جارڈن کے پاس ہو، غزہ اسٹرپ ایجپٹ کے پاس ہو، اور باقی جو لینڈ ایریا ہے وہ جیوز کے پاس ہو۔ لیکن اس سولوشن کو مسلمز کافی حد تک کرٹیسائز کرتے ہیں، لیکن یہ سولوشن فلسطینینز کے فیور میں نہیں ہے، کیونکہ موسٹلی کنٹرول جیوز کے پاس ہوگا، اور وہ جب چاہیں گے دوبارہ سے اٹیک لانچ کر کے فلسطینینز کی لائف اور مشکل بنا دیں گے۔ اگر اس سے ریلیٹڈ آپ کے پاس کچھ ایسے سولوشنز ہیں جو اس ایشو کو امپروو کر سکتے ہیں تو کائنڈلی لیٹ می نو ان دا کمنٹ سیکشن۔ تھینک یو۔